रहमतों का नुज़ूल है रोज़ो शब, क्या क्या तेरी ज़ात की अताएं हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं आपके साथ तिरम खान लेकर हाजिर हूं हमारी खास पेशकश रमज़ान मुबारक। रमज़ान की सबसे बड़ी इबादत रोज़ा है। रोज़े के लिए कुरान आवाज़ देता है कि ऐ ईमान वालों, रोज़े तुम पर फ़र्ज किए गए जैसे तुमसे पहले वालों पर फ़र्ज किए गए थे, ताकि तुम मुत्तकी और परहेजगार बन जाओ। रोज़े जैसी इबादतों का पैगाम लेकर एक बार फिर रमज़ान हमारी ज़िंदगियों में आया है। खुश नसीब हैं वो अफराद जिन्हें एक बार फिर तमाम इबादतों रियाजत का मौका मिला है। रमजान एक ऐसा महीना है जिसके इस्तकबाल के लिए अर्श पर तैयारियां होती हैं और जन्नत सजाई जाती है। ये बड़ी शान वाला महीना है, बरकत, रहमत, इबादत वाला महीना है। रमजानुल मुबारक को तमाम महीनों का सरदार भी कहा जाता है। इस महीने में मुखलिस रोजदारों को खास रूहानी क़ैब से नवाजा जाता है। इस महीने में अल्लाह ताला ने अपनी सबसे पाक किताब कुरान मजीद को नाज़िल किया। हदीसों में है कि जब रमजान आता है तो जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं और दोज़ख के दरवाजों को बंद कर दिया जाता है और शैतानों को कैद कर दिया जाता है। रमजानुल मुबारक का एक एक लम्हा इस कदर बरकतों का हामिल है कि बाकी 11 महीने मिलकर भी बराबरी नहीं कर सकते। इस महीने में खैर ही खैर है। रोजा दीन इस्लाम का चौथा रुकन है। रमजानुल मुबारक इस्लामी साल का 9वां महीना है। अपनी अज़मतों बरकत के लिहाज से ये तमाम महीनों से अफजल है। रमजान में अल्लाह ताला ने बेशुमार इनामात, फजाइल और बरकत रखे हैं। इस महीने के रोजे आखिरत में दोज़ख से निजात दिलाते हैं। लिहाजा ज्यादा से ज्यादा इबादत में मशगूल रहें, नमाज पढ़ें, रोजा रखें, तरावी, तस्बीह, तिलावत की तरदीब को बनाते हुए हम रमजान के इस मुकद्दस महीने का एहतराम करें और खुद को पाबंद करें उन अमाल को मुकम्मल करने के लिए जो हम पर जरूरी हैं। खास मेहमान जुड़ेंगे। सबसे पहले उनका तारुफ भी आपसे कराएंगे और उसके बाद रमजान से मुतालिक जो सवाल है, जो बातचीत है, उनसे करेंगे। हमारे साथ खास मेहमान इस वक्त चर्चा में मौलाना डॉक्टर मकसूद इमान रशीदी जुड़ गए हैं, इस्लामिक स्कॉलर हैं। सबसे पहले तो मौलाना साहब बहुत शुक्रिया आपको जी सलाम को वक्त देने के लिए। आपका कीमती वक्त आप निकालते हैं हमारे नाजरीन के लिए। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने भी जी। तो मौलाना साहब शुरुआत इसी से करेंगे। इफ्तार करते वक्त भी कुछ खास बातों का ख्याल रखा जाता है। लोग अक्सर असमंजस में रहते हैं, तज़ब्ज़ुब में रहते हैं कि आखिर क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। आज उसी हवाले से हम चाहेंगे कि आप रोशनी डालें। सबसे पहले एक छोटे सवाल से शुरुआत करते हैं कि इफ्तार करते वक्त खजूर का इस्तेमाल क्यों किया जाता है। अक्सर लोग इस पर तज़ब्ज़ुब रखते हैं कि आखिर खजूर का ही इस्तेमाल क्यों किया जाता है, क्या सुन्नत माना जाता है खजूर का इस्तेमाल करना, या किसी और मीठी चीज को क्यों नहीं इस्तेमाल कर सकते। रहमानिर्रहीम। देखिए, रब्बे जुल जलाल ने हमारे लिए रमजानुल मुबारक का ये बाबरकत महीना अता फरमाया है, तो उसमें आपने ये सवाल किया है कि इफ्तार के मौके पे खजूर ही हम क्यों खाएं और दूसरी चीज़ों से हम क्यों इफ्तार नहीं कर सकते। मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि इफ्तार के सिलसिले में मेरे आका ताजदार मदीना अहमद मुस्तफ़ा मोहम्मद मुश्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो यहाँ पर ख़ास प्रोग्राम इस वक्त हम लेकर हाजिर हैं। आपको बता दें कि यहाँ पर तमाम जो सवाल हैं इफ्तार से जुड़े, सहरी से जुड़े, उनके जवाब तलाशने की हम कोशिश कर रहे हैं। ख़ास मेहमान हमारे साथ चर्चा में बने हुए हैं। एक बार फिर से आपका तारुफ कराना चाहेंगे। इस वक्त हमारे साथ एक और ख़ास मेहमान मुफ्ती मंजूर ज़ियाई साहब भी जुड़ गए हैं। मुफ्ती साहब, बहुत इस्तकबाल है, खैर मकदम है आपका। अजीज सलाम को वक्त देने के लिए बेहद शुक्रिया। बहुत शुक्रिया नवाजिश। मुफ्ती साहब, चर्चा की शुरुआत हम ऐसे ही करना चाहेंगे। आज रोज़े इफ्तार को लेकर भी कुछ खास एहतमाम किए जाते हैं, कुछ खास बातें हैं जिनका ख्याल रखा जाता है। सबसे पहले हम चाहेंगे कि आप उसी से शुरुआत करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम नाज़रीन को और तमाम
سننے والے اور دیکھنے والے تمام لوگوں کو جو اللہ کے کلام کو، اللہ کے اس ماہ مبارک کے مقدس مہینے کے ایام کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ان کے لیے آج خاص پیغام ہے کہ رمضان کے یہ روزے، جس روزے کے تعلق سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ساری احادیث کریمہ بیان فرمایا ہے اور روزہ رکھنے کی ترغیب بھی فرمائی ہے، اور ارشاد فرمایا ہے کہ یہ روزہ صرف تمہارے لیے نہیں، پہلے کی امتیوں کے لیے بھی تھا، تو پہلے کے لیے امتیوں کے لیے بھی تھا، آج بھی ہمارے لیے ہے۔ فرق یہ ہے کہ پہلے کی امتی کے لوگوں کے لیے سحری اور افطاری نہیں تھی، اور ہمارے لیے سحری اور افطاری ہے۔ تو پہلے افطار تو ہوا کرتا تھا لیکن سحر کا اہتمام نہیں ہوتا تھا، لیکن آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم لوگوں کے لیے سحر کا بھی اہتمام فرمایا اور افطار کا بھی۔ افطار کرنے کا طریقہ کار بھی بتایا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے معمولی زندگی میں یہ ہوا کرتا تھا کہ جب بھی افطار فرمایا کرتے تھے تو پانی کے ساتھ، دودھ کے ساتھ، کھجور کے ساتھ یا پھر ستو کے ساتھ، ایسی چیزوں سے ہی افطار نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کرنا شروع فرمایا ہے۔ دور اولا میں کھجور، چونکہ عرب کے معمول کے مطابق کھجور، وہاں کی زمین، وہاں کی زرخیز زمین پر کھجور جو ہوتی ہے نا، وہ کھجور کی پیداوار عرب میں زمین پہ زیادہ ہے، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مرغوب بھی تھا وہ، اور ساتھ ہی ساتھ یہ جنت کے پھلوں میں سے ایک پھل کہا جاتا ہے کھجور کو، تو جنت کے پھلوں میں سے افطار کریں تو یہ ہمارے لیے بہت ہی اجر کا اور ثواب کا باعث بنتا ہے۔ دو نیتوں کے ساتھ ایک تو افطاری بھی ہو جاتی ہے اور دل میں ثواب کی نیت ہوتی ہے کہ ہم نے جنت کے پھل سے شروعات کی ہے، تو جنت کا پھل ہم کھاتے ہیں اور یہ دعا کرتے ہیں کہ پروردگار عالم ہمیں دنیا میں بھی کھلا اور آخرت میں بھی کھلانا، دنیا میں بھی ہمیں کھلانا، جنت میں بھی کھلانا اس پھل کو مولا، تو کیونکہ یہ میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند بھی تھا اور رسول کی سنت بھی ہے۔ تو دو اہم چیزیں یہ ہو جاتی ہیں کہ کھجور ہمارے پیٹ کو بھی بھرتا ہے، کھجور ہمیں طاقت بھی بخشتا ہے، کھجور ہمارے لیے غذا بھی ہے اور ساتھ ہی ساتھ یہ ثواب بھی ہے۔ اس لیے لوگوں کا معمول یہ ہے کہ وہ کھجور سے افطار کرتے ہیں اور اللہ کے حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی باتوں پر عمل کرتے ہیں۔ ایک دوسرا اہم پہلو یہ ہے کہ اب ہم صرف اگر اکیلے افطار کر لیں تو کیسا مناسب ہوگا کہ ہمارے بھائیوں نے افطار کیا ہے یا نہیں، ہماری بہنوں نے افطار کیا ہے یا نہیں، ہمارے رشتہ داروں نے افطار کیا ہے یا نہیں، آس پڑوس کے لوگوں نے افطار کیا ہے یا نہیں، کیا اس بات کا ہم خیال رکھتے ہیں یا نہیں رکھتے ہیں؟ صرف اکیلے افطار، اچھے اچھے کھانے، اچھے اچھے میوہ جات، اچھے اچھے پھل فروٹ، اچھے اچھے تلہن، یہ ساری چیزیں ہمارے دسترخوان پر بھری ہوتی ہیں، لیکن کیا ہم ان کا خیال نہیں رکھ پا رہے ہیں، ان غریبوں کا خیال نہیں رکھ پا رہے ہیں، تو پھر ہمارے افطار پر تو سوال اٹھتا ہے۔ اس لیے ایسا سوال اٹھنے سے پہلے کہ آپ پر سوال اٹھے یا ہم پر کوئی بات آئے، اس سے پہلے ہمیں چاہیے کہ اللہ کو راضی کرنے کے لیے ہم بھی کھائیں، لیکن اسی دسترخوان میں سے ان غریبوں کو بھی بانٹیں، ان غریبوں تک بھی پہنچائیں، تاکہ اس کا ثواب بھی ہمیں ملے اور دوسروں کی شکم سیری بھی ہو جائے۔ یہ وہ طریقہ کار ہے جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ رہا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب افطار کرنے کے لیے بیٹھا کرتے تھے تو اگر کھجور توڑتے تھے تو ایک کھجور کے ٹکڑے کو اور صحابی کو دیتے تھے، یا اگر گھر میں حضور افطار فرما رہے ہوتے تھے تو حضور اپنی بیوی حضرت عائشہ صدیقہ کو، یا پھر جن کے یہاں پر ازواج مطہرات ہوا کرتی تھی تو ازواج مطہرات کو دیا کرتے تھے۔ تو یہ ہمارا طریقہ ہونا چاہیے کہ اپنے گھروں میں جب افطار کے لیے اپنے کھجور کو توڑیں تو اپنے آس پاس بیٹھے ہوئے لوگوں کو بھی دیں اور خود بھی اس کا استعمال کریں۔